अस्सलाम वालेकुम। ये डा न्यूज़पेपर की एक हेडलाइन है और नीचे कुछ बुलेट पॉइंट्स भी हैं। इनमें जो भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे मैंने उनको हाईलाइट किया है। तो आइए मैं आपको उनकी मीनिंग समझाऊँ। उर्दुगान्स विज़िट टू एन्श्योर डीपर इकोनॉमिक टाइज़। उर्दुगान ये तुर्की के सदर हैं, प्रेसिडेंट है तैयब उर्दुगान। विज़िट का मतलब है दौरा, एन्श्योर का मतलब है यकीनी बनाना और डीपर का मतलब है गहरे या मज़ीद मजबूत। इकोनॉमिक का मतलब है इक्तसादी या मुआशी। टाइज का मतलब है ताल्लुकात। तो इसकी मीनिंग होगी उर्दगान का दौरा गहरे इक्तसादी ताल्लुकात यकीनी बनाने के लिए। पहली बुलेट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। पाकिस्तान कामा, कामा का मतलब होता है एंड। तुर्की ट्रेड $5 बिलियन ट्रेड एंड साइन 24 एग्रीमेंट्स। टारगेट का मतलब है हदफ। ट्रेड का मतलब है तिजारत। साइन का मतलब है दस्तखत करना और एग्रीमेंट्स का मतलब है मुआहदे। तो ये जो पहली बुलेट पॉइंट है इसका मतलब होगा पाकिस्तान और तुर्की का $5 अरब की तिजारत का हदफ, 24 मुआहदों पर दस्तखत। दूसरी बुलेट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। टर्किश फर्म्स टू डेवलप स्पेशल इकोनॉमिक जोन। फर्म्स का मतलब है इदारे, डेवलप का मतलब है कायम करना और इकोनॉमिक जोन का मतलब है मुआशी इलाका। तो जो दूसरी बुलेट पॉइंट है उसका मतलब होगा तुर्क कंपनियां खुसूसी इक्तसादी जोन कायम करेगी। तीसरी बुलेट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। पीएम शहबाज अश्योर्स टर्किश बिजनेस ऑन फुल सपोर्ट। अश्योर का मतलब है यकीन दहानी कराना और फुल सपोर्ट का मतलब है मुकम्मल ताअवुन। तो इसका मतलब होगा वज़ीर आज़म शहबाज का तुर्क कारोबारी इदारों को मुकम्मल ताअवुन की यकीन दहानी। लास्ट में बुलेट पॉइंट है उर्दुगान प्लेजेस टू एडवांस स्ट्रेटजिक कोऑपरेशन। प्लेजेस का मतलब है वादा करना, एडवांस का मतलब है फ़रोग़ देना, स्ट्रेटजिक कोऑपरेशन का मतलब है हिकमत अमली से मुतअल्लिक़ ताअवुन। तो ये जो लास्ट बुलेट पॉइंट है इसका मतलब होगा उर्दुगान का स्ट्रेटजिक ताउन को फ़रोग़ देने का अज़म। अब हम इस न्यूज़ के बारे में मज़ीद बात करेंगे जैसे आपको गहराई में समझ आए। देखें ये जो खुसूसी इक्तसादी जोन, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, ये क्या होता है? ये एक ऐसा मखसूस इलाका होता है जहाँ हुकूमत खुसूसी मुराद फराहम करती है ताकि मकामी और गैर मुल्की सरमाएकारी को फ़रोग़ दिया जा सके। इसके फ़ायदे कौन से हैं? खुसूसी इक्तसादी जोन के फ़वाइद। नंबर 1, टैक्स में छूट। कारोबारी इदारों को टैक्स में रियायत या मुकम्मल इस्तिस्ना दिया जाता है। नंबर 2, आसान कवानीन। कारोबार के क़याम और चलाने के लिए कम पाबंदियाँ और आसान ज़वाबित होते हैं। नंबर 3, बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर। जदीद सहूलियात, बिजली, पानी और ट्रांसपोर्ट की बेहतर सहूलत फराहम की जाती है। नंबर 4, मकामी मुलाजमतों के मौक़े। नई फैक्ट्रियाँ और सनतें कायम होने से रोज़गार के मौक़े पैदा होते हैं। नंबर 5, बरआमदात में इजाफ़ा। खुसूसी जोन में तैयार की गई मसनूआत को बैनुल अक़वामी मार्केट में आसानी से भेजा जा सकता है। पाकिस्तान में भी कई खुसूसी इक्तसादी जोन बनाए जा रहे हैं, ख़ास तौर पर सीपेक जो चाइना और पाकिस्तान के दरमियान हुआ है। सीपेक के तहत ताकि गैर मुल्की सरमायाकारी को राग़िब किया जा सके और मईशत को तरक्की दी जा सके। पाकिस्तान और तुर्किया ने हाल ही में अपने ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए 24 मुआहदों पर दस्तखत किए हैं। उन मुआहदों की मुकम्मल तफसीलात फ़िलहाल दस्तयाब नहीं है, ताहम ये मुआहदे तिजारत, हाउसिंग, माहौलियात, सियाहत, तालीम, सेहत, ज़राअत और सियाहत जैसे अहम शोबों में ताआवुन को फ़रोग़ देने के लिए किए गए हैं। उन मुआहदों का मकसद दोनों ममालिक के दरमियान इक्तसादी और तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करना है।
یہ اعلان پاکستان ترکیہ ہائی لیول اسٹریٹجک کوآپریشن کونسل کے 7ویں اجلاس میں کیا گیا، جس کی سربراہی صدر اردگان اور وزیر اعظم شہباز شریف نے کی۔ یہ کونسل 2009 میں قائم کی گئی تھی اور دونوں ممالک کے درمیان سب سے اعلیٰ فیصلہ سازی کا فورم ہے۔ اردگان نے کہا ہے کہ ہم نے وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ اتفاق کیا ہے کہ پاکستان اور ترکیہ کے درمیان $5 ارب کی تجارت کے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھیں گے۔ پاکستان اور ترکیہ کا موجودہ تجارتی معاہدہ مزید وسیع کیا جائے گا تاکہ تجارت میں مزید اضافہ ہو۔ شہباز شریف نے ترک کاروباری اداروں کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی اور کہا کہ ہم اپنی گہری دوستی اور باہمی تعلقات کو مزید فروغ دینے کے لیے پرعزم ہیں۔ اہم بات کریں گے کہ اردگان کے دورے کا ایک نمایاں پہلو یہ تھا کہ انہوں نے پاکستان میں ترک سرمایہ کاری سے ایک خصوصی اقتصادی زون بنانے کا اعلان کیا، جس سے صنعتی پیداوار اور معیشت کو فروغ ملے گا۔ دیکھیں، پاکستان کی جو فرینڈ شپ ہے نا، وہ ایک تو چائنا کے ساتھ بہت گہری ہے اور دوسری ترکی کے ساتھ۔ بہت سارے لوگ کمپلین کرتے ہیں کہ ڈانیو سے کو پڑھنا اور سمجھنا تھوڑا ڈیفیکلٹ لگ رہا ہے۔ دیکھیں، ڈیفیکلٹ آپ کو اس لیے لگتا ہے کیونکہ آپ کی جو ووکیبولری ہے نا وہ اچھی نہیں ہے۔ کچھ آپ کو ٹپس بتانے جا رہا ہوں، آپ ان ٹپس پہ عمل کریں اور دیکھیں کہ آپ میں کتنی امپرومنٹ آتی ہے۔ سب سے پہلے اور اہم بات جو میں کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ڈانیوز پیپر میں جو ورڈز استعمال کیے جاتے ہیں نا وہ اتنے آسان نہیں ہوتے جو ہم کو اسکولز اور کالجز میں پڑھائے جاتے ہیں۔ اس میں جو تھوڑے ورڈز استعمال کیے جاتے ہیں وہ تھوڑے ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ ان کو مسلسل پڑھیں گے، ان کی میننگ نکالیں گے، ان کو سینٹنسز میں یوز کریں گے، ان کے سینونیمز اور اینٹونیمز بنائیں گے، تو آپ کو دھیرے دھیرے اس بات کا یقین ہو جائے گا کہ اس ڈانیوز پیپر کو پڑھنا اتنا مشکل نہیں جتنا ہمیں لگتا تھا۔ کیونکہ اگر آپ 2 منتھس مسلسل ڈانیوز پیپر کو دیں گے تو آپ کو یہ بات دھیرے دھیرے سمجھ آ جائے گی کہ اس میں جو واقعات ہوتے ہیں، ان میں جو ورڈز استعمال کیے جاتے ہیں وہ تقریباً سیم ہی ہوتے ہیں۔ جو لوگ CSS کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے تو ڈانیوز پیپر کو پڑھنا بہت ہی ضروری ہوتا ہے، کیونکہ دیکھیں یہ جو ہم نے پڑھا ہے ابھی یہ انٹرنیشنل نیوز ہے کہ کسی اور کنٹری کا صدر آیا ہے، اس کے ساتھ پاکستان نے کیا معاہدے کیے ہیں اور وہ کب آیا ہے، اور اس ٹائم ہمارے ملک کا پرائم منسٹر کون تھا، پریزیڈنٹ کون تھا۔ یہ سارے جو سوال ہیں نا یہ کرنٹ افیئرس اور ہسٹری سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس میں نیشنل نیوز بھی ہوتی ہے اور انٹرنیشنل نیوز بھی ہوتی ہے۔ اگر آپ ڈیلی بیس پہ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے اور باہر کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے، اور باہر کے جو کنٹریز ہیں ان کا ہمارے ملک کے ساتھ تعلق کیسا ہے۔ تو اس طرح کے جو انفارمیشن ہوتی ہے نا وہ ڈانیوز پیپر میں ہوتی ہے۔ تو میری آپ کو سجیشن ہے کہ آپ ڈانیوز پیپر کو ڈیلی بیس پہ پڑھیں اور کوشش کریں اپنی ووکیبولری اچھی بنائیں۔ اگر آپ کی ووکیبولری اچھی ہوگی نا تو آپ کو یہ نیوز پیپر پڑھنا بہت آسان لگے گا۔ اور سب سے اہم بات میں آپ کو بتاؤں، آپ پارٹس آف اسپیچ پہ محنت کریں۔ سینٹنسز میں جو ورڈز استعمال کیے جاتے ہیں، 10 ہو یا 12 ہو یا 15 ہو، جو بھی ورڈز استعمال کیے جاتے ہیں سینٹنسز میں، کوشش کریں کہ ہر ایک ورڈ کا آپ کو پارٹ آف اسپیچ آنا چاہیے کہ یہ ناؤن ہے، یہ ورب ہے، یہ ایڈجیکٹیو ہے، یہ پریپوزیشن ہے، کنجنکشن ہے۔ اسی طرح سے آپ سینٹنس کی جو میننگ ہے نا وہ بھی نکال پائیں گے اور آپ کو بہت آسانی ہوگی۔